अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? आई होप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। तो इधर तो जनाब हमारे जो है ना 2 दिन पहले तो बहुत ज़्यादा स्टॉर्म था आया और बहुत ही ख़तरनाक था। सुबह सुबह जो ना सारे स्कूल बंद हो गए थे, जॉब पे कोई नहीं जा पाया था क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है ना स्ट्रॉन्ग जो था वो स्नो स्टॉर्म था। और जब स्नो स्टॉर्म होता है ना तो स्नो उड़ रही होती है और विजिबिलिटी जो है ना वो बिल्कुल ज़ीरो हो जाती है और रोड्स बंद हो जाती हैं, बसेस कैंसिल हो जाती हैं। स्कूल की वैसे भी यूनिवर्सिटी बंद हो गई थी, स्कूल बंद हो गए थे और रात से ही स्नो तो हो रही थी लेकिन मिडनाइट से जो था ना वो स्टॉर्म जो था वो ब्लेज़र्ड की शक्ल में बहुत ज़्यादा हो गया था। ब्लेज़र्ड ये इतना ज़्यादा हो जाता है ना कि स्नो हैवी होती है और फिर उसके साथ जब हवा होती है तो वो स्नो उड़ रही होती है तो फिर बिल्कुल कुछ दिखाई नहीं देता, गाड़ी बिल्कुल नहीं चलती। उस दिन तो बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है ना। अल्बर्टा में भी था, सैस्कैचुअन में भी था, हमारे इधर मैनिटोबा में भी था। पूरा सारा कुछ बंद हो गया था। सुबह सुबह कोई जॉब पे नहीं जा सका था। जो बेचारे रोड पे फंसे हुए थे वो इमरजेंसी इतनी मुश्किल घरों तक पहुँचे थे, बल्कि कुछ तो गाड़ियाँ जो थी वो रोड से नीचे उतर गई थी क्योंकि नज़र नहीं आ रहा था ना। तो जिसकी वजह से बस अल्लाह ताला सबको अपनी हिफाजत में रखे। अल्बर्टा में तो काफ़ी ज़्यादा ना जो हाईवे पे ना 80 to 100 जो गाड़ियाँ ना वो आपस में मतलब कि टकरा गई हैं और काफ़ी नुकसान हुआ है उधर। इधर भी बसेस जो हैं डाउनटाउन वाली साइड पे वो जाके वो मतलब खंभों के साथ और वो सारे वो ऐसे ही वो जो थी वो मतलब स्लिप हो रही थी और वो काफ़ी ज़्यादा जो थी मुश्किल हुई थी। तो ये इधर बन रहा है लज़ानिया। ये ज़रा बिग प्लेटर बनाना था तो काफ़ी ज़्यादा मटेरियल मुझे बनाना पड़ा ना। मैंने तकरीबन 2 kg जो था बीफ का जो कीमा था उसका मटेरियल बनाया। फिर उसका वो वाइट सॉस बनाना था तो क्योंकि बिग प्लेटर और साथ एक 2 जो प्लेटर बनाने थे। तो ये लज़ानिया शीट जो मैं थोड़ा सा ना बॉयल कर लेती हूँ। मुझे कमेंट्स में भी एक ने मेरे जो व्यूवर्स हैं उनमें से एक ने पूछा था कि आप लज़ानिया शीट ऐसे ही रखती हैं कि या मैं इसको थोड़ा सा बॉयल कर लेती हूँ। तो मैं थोड़ा सा गर्म पानी जब बॉयल होता है ना पानी उसमें थोड़ा सा ऑयल डालती हूँ और उसमें शीट जो है ना वो थोड़ी सी बॉयल कर लेती हूँ, ज़्यादा नहीं करती ताकि टूटे ना। तो थोड़ी सी बॉयल कर लेना तो फिर वो उसको गरम जब करते हैं हम लोग जब बेक करते हैं थोड़ा सा, क्योंकि बेक थोड़ा सा ही करना होता है चीज़ के लिए। तो बाकी चीज़ें तो सारी कुक होती हैं और लज़ानिया शीट जो होती हैं ना वो बड़ी अच्छी रहती हैं, फिर नहीं तो फिर वो हार्ड हो जाती हैं अगर ऐसे ही। वैसे तो ये इन्होंने लिखा होता है ऊपर के कुक होती हैं तो इसको बस ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो फिर ज़्यादा हमें ग्रिल टाइम देना पड़ता है जिससे चीज़ का जो कलर है वो काफ़ी चेंज हो जाता है। ये जो बन रहा था ना मैंने पहले वनीला केक बनाया था और उसके बाद फिर वनीला कस्टर्ड जो था वो ऊपर कस्टर्ड केक मैंने इसको बनाया था। तो केक बहुत मज़े का बना था। बच्चे तो कह रहे थे कि केक ऐसे ही रहने दें, लेकिन मैंने हाफ़ जो था वो रख दिया था। बड़ा था केक तो पाउंड केक था तो जो कस्टर्ड में था वो मैंने काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया था क्योंकि हमारे इधर ना बच्चे जो है ना वो कस्टर्ड कम और केक ज़्यादा हो तो वो पसंद करते हैं। तो इधर जो जैसे कि आपको पता ही होगा, आपने न्यूज़ में भी देखा ही होगा कि कनाडा में ये जो 2 दिन पहले स्टॉर्म आया ना वो बहुत ख़तरनाक था और इतना ज़्यादा था कि काफ़ी सालों के बाद 2-3 साल के बाद जो है ना ये स्टॉर्म इस तरह का आया है कि सभी कुछ बंद हो गया था। पूरा दिन स्टॉर्म था और कुछ नज़र नहीं आता था और हमारे घर के जो बाहर था ना तकरीबन दरवाज़ा खुल नहीं रहा था। तो इसी तरह ही विंडो जो थी वो भी आगे स्नो भर गई थी और डोर जो थे वो भी आगे। आपको एंड पे मैं दिखाती हूँ कि डोर जब खोल के हमने स्नो साफ़ की ना जब थोड़ा सा कम हुआ तो क्योंकि गाड़ियाँ जो थी ना वो तो बिल्कुल ही चल नहीं पा रही थी, बिल्कुल मना कर दिया था। पुलिस ने इन्फॉर्म कर दिया था, इमरजेंसी लग गई थी, बल्कि पुलिस ने अनाउंस कर दिया हुआ था कि किसी ने बाहर नहीं निकलना क्योंकि इमरजेंसी लग गई थी। अगर किसी को कोई मुश्किल है या कुछ तो 911 पे कॉल करें।
تو باہر جو روڈ پہ پھنس کے تھے نا جاب میں سے نکل کے، کچھ کی نائٹ شفٹ تھیں اور ارلی مارننگ جب واپسی ہوتی ہے وہ بہت مشکل ہوئی تھی. 2-3 گھنٹے لوگ بیچارے راستہ ہی پتہ نہیں چل رہا تھا کہ کدھر کو جانا ہے، بہت سٹارم تھا. ادھر تو ہمیں پھر بھی کچھ نظر آ رہا ہے نا. یہ سٹارم والے دن کی ہی میں نے ویڈیو بنائی ہوئی ہے. یہ دیکھیں دروازے تک اڑ اڑ کے سنو اتنی بھر گئی تھی کہ کوئی راستہ نہیں بچا تھا کہ گھر سے باہر نکلا جائے اور گھر اندر آیا جائے. تو آدھی ٹانگیں سے زیادہ، مطلب گھٹنوں تک تو سنو جو تھی وہ تو بہت زیادہ ہو چکی ہوئی تھی. تو سنو میں نا، پھر سنو میں تو خیر اتنی ٹھنڈ نہیں ہوتی، لیکن اس کے بعد جو ٹھنڈ ہوتی ہے نا وہ تقریباً ہمارا 40 تک گیا تھا پھر ٹیمپریچر اس دن شام میں بھی پھر کوئی نہیں گیا جاب پہ. جن کی رات کی شفٹیں تھیں انہوں نے، سب کو پتہ تھا، انہوں نے خود ہی ای میلز جو تھیں آ گئی تھیں کہ جو ہے نا وہ اسٹے ایٹ ہوم اور سیف ایٹ ہوم. تو کیونکہ پولیس نے اناؤنس کر دیا تھا کہ بہت خطرناک، کیونکہ پہلے ہی 3-4 دن یہ دیکھیں، یہ دروازہ جو تھا نا یہ کھول نہیں تھا رہا. پھر تھوڑا سا اس کو شاول کے ساتھ نا اس کو پیچھے کیا، یہ ڈھیر اتنا لاگے یہ دروازے کے آگے ساری اڑ اڑ کے نا. تو اسی سائڈ کی تھی نا اصل میں ہوا، ساری سنو ادھر آ گئی ہوئی تھی. تو یہ ایسے لگتا ہے جیسے پاؤڈر ہے. اسی طرح یہ ہم کہتے ہیں کہ باہر ہر چیز وائٹ نظر آتی ہے. اچھا، آپ کو میں نے سٹارٹنگ پہ دکھایا ہے کہ آپ نے دیکھا، میں نے لاسٹ ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ جب سنو ہوتی ہے نا کینیڈا میں تو باہر ایسے لگ رہا ہوتا ہے جیسے لائٹیں جلی ہوتی ہیں، کیونکہ آسمان بھی وائٹ ہوتا ہے اور زمین میں ویسے جو ہے وہ سنو بکھری ہوتی ہے اور پوری وائٹ چادر ہوتی ہے. یہ میری ونڈو کی سائڈ پہ دیکھیں آپ، کتنی اڑ اڑ کے تو آدھی ونڈو جو ہے وہ کور ہو گئی ہے. میں نے اس کے نیٹ کو تھوڑا، لیکن باہر شیشہ تھا تو میرا جو تھا نا گارلک وہ بیچارہ فروزن ہو گیا، اور اوپر میری چھوٹی منی پلانٹ پڑی تھی وہ بھی فریز ہو کے تو وہ بھی مر گئی. مجھے یاد ہی نہ رہا کہ میں اٹھا دیتی، کیونکہ صبح ہم لوگ اتنے پریشان ہو گئے تھے نا کہ اسکول بھی بند اور آنا جانا، جاب پہ کیسے جانا ہے، یہ وہ سارا. تو وہ میلز دیکھتے، پھر CCTV دیکھتے، CBC نیوز دیکھتے، تو وہ سارے دیکھتے نا تو وہ دھیان ہی نہیں گیا. تو یہ دیکھیں یہ اسی دن کی ہے. ابھی صبح کا ٹائم تھا لیکن اس کے بعد جو تھا نا کچھ نظر نہیں آ رہا تھا. ہمیں تو پھر بھی ادھر سے کچھ نظر آ رہا ہے، لیکن آپ سوچیں کہ جب ہائی وے پہ اور باہر جب کھلی جگہ پہ جب سنو اڑتی ہے نا تو پھر تو بالکل ویزیبلٹی زیرو ہو جاتی ہے، اور اس طرح پھر سارے ہر جگہ پہ چھٹی ہو جاتی ہے. بہت ٹف ہوتا ہے یہ ٹائم. تو جی ویڈیو میں آپ نے دیکھا سنو اسٹارم میں لائف کتنی ٹف ہوتی ہے. تو کس کس کو جو ہے نا وہ سنو پسند ہے مجھے کامنٹس میں بتائیں. نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیں. چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں. اللہ حافظ. Hello guys, like and subscribe to my mom's channel and share it with your friends. Bye bye.